बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रात का पिछला पहर था। खामोशी हर तरफ फैली हुई थी। दुनिया सो रही थी मगर एक माँ जाग रही थी। उसके हाथ आसमान की तरफ उठे हुए थे। आंखों से आंसू बह रहे थे। लबों पर अल्फाज थे मगर वो अल्फाज दुनिया के लिए नहीं थे। वो अपने रब से बात कर रही थी, अपनी औलाद के लिए, क्योंकि वो जानती थी औलाद को पालना इंसान के बस में है, मगर उन्हें संवारना सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में है। और यही वो मकाम है जहाँ माँ बाप की सबसे बड़ी ताकत दुआ बन जाती है। याद रखें, दुनिया के सारे वसाइल, तालीम, पैसा, ताल्लुकात, सब अपनी जगह, मगर एक सच्ची दुआ तकदीर का रुख भी मोड़ सकती है। औलाद के लिए दुआ की अहमियत। औलाद अल्लाह की सबसे बड़ी नेमतों में से एक है, लेकिन ये नेमत साथ ही एक अमानत भी है और एक आजमाइश भी। हम इनके लिए बेहतरीन कपड़े ख़रीदते हैं, अच्छी तालीम देते हैं, उनकी हर ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करते हैं, मगर अक्सर एक चीज़ भूल जाते हैं, इनके लिए दुआ करना। हालांकि हकीकत यह है कि तालीम इंसान देता है, हदायत अल्लाह देता है, हिफाजत हम करते हैं मगर बचाता अल्लाह है। हम रास्ता दिखाते हैं मगर चलाना अल्लाह का काम है। इसलिए नेक लोग हमेशा कहते थे, अपनी औलाद के लिए दुआ को कभी ना छोड़ो, क्योंकि दुआ वहाँ असर करती है जहाँ वसाइल ख़त्म हो जाते हैं। औलाद नेमत भी, आजमाइश भी। कभी आपने गौर किया, हम औलाद के लिए कितनी मेहनत करते हैं, दिन रात एक कर देते हैं, उनके मुस्तकबिल के लिए फ़िक्रमंद रहते हैं। लेकिन एक हकीकत ये भी है कि औलाद सिर्फ नेमत नहीं बल्कि एक आजमाइश भी है। कुरान हमें याद दिलाता है कि माल और औलाद आजमाइश हैं। ये आजमाइश कैसे? क्या हम उन्हें दीन सिखा रहे हैं या सिर्फ दुनिया? क्या हम उनके दिल अल्लाह से जोड़ रहे हैं या सिर्फ कामयाबी से? क्या हम उनके लिए दुआ कर रहे हैं या सिर्फ प्लान बना रहे हैं? याद रखें, जिस औलाद के लिए दुआ नहीं की जाती वो अक्सर दुनिया में तो कामयाब हो जाती है मगर दिल से खाली रह जाती है। एक माँ की दुआ की ताकत। तारीख गवाह है, एक माँ की दुआ इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है। कितने ही बड़े लोग, कितने ही नेक बंदे, उनकी कामयाबी के पीछे किसी माँ की आंसू भरी दुआ होती है। रात के अंधेरों में मांगी गई दुआएं, सजदों में बहाए गए आंसू, ये कभी ज़ाया नहीं जाते। हो सकता है आपको आज असर नज़र ना आए, मगर कल वही दुआ आपके बच्चे की तकदीर बदल देगी। हम कहाँ गलती करते हैं? आज के दौर में सबसे बड़ी गलती क्या है? हम कहते हैं मेरा बच्चा डॉक्टर बन जाए, मेरा बच्चा कामयाब हो जाए, लेकिन हम ये कम कहते हैं मेरा बच्चा नेक बन जाए, मेरा बच्चा अल्लाह वाला बन जाए। हम उनके लिए कोचिंग ढूंढते हैं, लेकिन उनके लिए सजदा नहीं करते। हम उनके लिए बेहतरीन स्कूल तलाश करते हैं, लेकिन उनके लिए तहज्जुद में आंसू नहीं बहाते। याद रखें, जो वालिदैन दुआ को छोड़ देते हैं वो असल ताकत को छोड़ देते हैं। दुआ का सही तरीका। अगर आप चाहते हैं कि दुआ कबूल हो तो चंद बातों का ख्याल रखें। दिल से दुआ करें, सिर्फ अल्फाज नहीं, एहसास के साथ, यकीन के साथ मांगें। ये यकीन हो कि अल्लाह ज़रूर सुनेगा। मुसलसल दुआ करें, एक दिन दो दिन नहीं, हमेशा। अच्छे वक्त में भी दुआ करें, सिर्फ मुश्किल में नहीं। अपने अमाल दुरुस्त करें, क्योंकि अमाल दुआ की कबूलियत पर असर डालते हैं। औलाद के लिए जामे और ख़ूबसूरत दुआ। ए अल्लाह, जैसे तूने मुझे मेरी औलाद बग़ैर किसी ताकत और कोशिश के अता की, वैसे ही उन्हें बग़ैर मेरी ताकत के महफूज रख। ए अल्लाह, ए वो ज़ात जिसे ना ऊँग आती है और ना नींद, मैं अपनी औलाद को तेरे सपुर्द करती हूँ। उन्हें अपनी उस निगाह से महफूज रख जो कभी नहीं सोती। ए अल्लाह, मेरी औलाद को वो बेहतरीन नेमतें अता फरमा जो तू अपने नेक बंदों को देता है, और उन्हें बदकारों के शर और हसद करने वालों की चालों से बचा।
اے اللہ، انہیں مکاروں کی مکاری، ظالموں کے ظلم اور ہر چھپی اور کھلی برائی سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ، میں ان کے جسم تیرے سپرد کرتی ہوں، انہیں بیماریوں، تکلیفوں اور ہر خطرناک مرض سے محفوظ رکھ اور انہیں کامل صحت عطا فرما۔ اے اللہ، میں ان کے اخلاق تیرے سپرد کرتی ہوں، انہیں سچائی، عاجزی، صبر اور حسن اخلاق کا پیکر بنا دے۔ اے اللہ، میں ان کے رزق تیرے سپرد کرتی ہوں، انہیں حلال، پاکیزہ اور بابرکت رزق عطا فرما، ان کی زندگی میں آسانی اور کشادگی پیدا فرما۔ اے اللہ، ان کے دلوں میں اپنی محبت ڈال دے اور دنیا کی محبت کو ان کے دلوں میں کم کر دے۔ اے اللہ، ان سے محبت فرما، ان سے راضی ہو جا اور انہیں اتنا عطا فرما کہ وہ راضی ہو جائیں۔ اے اللہ، ان پر اپنی نعمتیں مکمل فرما اور ان کے رزق کو وسیع کر دے۔ اے اللہ، انہیں اس سے زیادہ خیر عطا فرما جتنی وہ امید رکھتے ہیں، اور اس سے زیادہ برائیوں سے بچا جتنی وہ ڈرتے ہیں۔ اے اللہ، دنیا میں انہیں بہترین زندگی عطا فرما اور آخرت میں انہیں انبیاء، صادقین، شہداء اور صالحین کا ساتھ نصیب فرما۔ اے اللہ، انہیں علم نافع، عمل صالح اور اخلاص عطا فرما۔ اے اللہ، انہیں نماز کا پابند بنا، نماز کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اور ان کے دلوں میں خشوع اور خضوع پیدا فرما۔ اے اللہ، قرآن کو ان کے دلوں کی بہار، ان کے سینوں کا نور اور ان کی زندگی کا رستہ بنا دے۔ اے اللہ، ایمان کو ان کے دلوں میں محبوب بنا دے اور گناہوں سے انہیں نفرت عطا فرما۔ اے دلوں کو پھیرنے والے، ان کے دلوں کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ اے اللہ، انہیں نیک دوست عطا فرما اور برے لوگوں کی صحبت سے بچا۔ اے اللہ، انہیں ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے اور ہمیں ان کے ذریعے دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرما۔ دعا کے اثرات، کیوں یہ سب سے بڑی طاقت ہے؟ دعا وہ ہتھیار ہے جو نظر نہ آنے والی مشکلات کو ختم کرتا ہے، بچوں کو غلط راستے سے بچاتا ہے، ان کے دلوں میں نیکی کا بیج بوتا ہے، ان کی قسمت میں خیر لکھ دیتا ہے۔ بعض اوقات آپ کو لگتا ہے کہ بچہ نہیں بدل رہا، مگر حقیقت میں دعا اپنا کام کر رہی ہوتی ہے، آہستہ آہستہ، خاموشی سے مگر گہرائی سے۔ ماں باپ کے لیے ایک اہم پیغام، یاد رکھیں، صرف ڈانٹ سے بچے نہیں سنورتے، صرف نصیحت سے بچے نہیں بدلتے، بلکہ محبت، تربیت اور دعا، یہ تین چیزیں مل کر اولاد کو کامیاب بناتی ہیں، اور ان میں بھی سب سے طاقتور چیز ہے دعا۔ اختتامی دعا۔ اے اللہ، ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، انہیں نیک، فرمانبردار اور دین پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ، انہیں خوش رکھ اور ہمیں ان کے ساتھ خوش رکھ، انہیں بدبخت نہ بنا اور نہ ہمیں ان کے ساتھ بدبخت کر۔ اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے، تمام مسلمانوں کی اولاد کی حفاظت فرما، انہیں ہدایت عطا فرما اور انہیں دنیا اور آخرت میں کامیاب بنا۔ اور اے اللہ، اس دعا کو لکھنے والے، پڑھنے والے اور آگے پہنچانے والے سب کی اولاد کو اپنی امان میں رکھ۔ اے اللہ، قبول فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔